चलते हैं, चेयरमैन पीटीआई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वकीलों को बिठा के एक ज़बरदस्त किस्म का एहतसाब एक्ट आप लेके आए हैं जो पहले से भी ज़्यादा मजबूत है। आप अगर इस एक्ट को देखेंगे ये मुकम्मल तौर पे एहतसाब को ऑटोनमस आज़ाद करता है, किसी किस्म की गवर्नमेंट का प्रेशर नहीं है। और यही इसी तरह का एहतसाब होना चाहिए एक्ट जो पाकिस्तान की नैब है, इसको भी उसी तरह के एहतसाब एक्ट में आना चाहिए ताकि आज़ाद हो। मुझे ये आज मैं जो कल जा रहा हूँ, परसों जा रहा हूँ इंशाल्लाह, कल जा रहा हूँ पेशावर, मुझे इसकी ज़रूरत ना पड़ती अगर यहाँ का नैब आज़ाद होता। जो अब आया, जो हमने एक्ट पास किया है जो पख्तूनख्वा के असम्बली ने, अगर उस तरह की ये नैब होती तो आज मुझे कुछ ना करना पड़ता, उन्होंने खुद ही कार्रवाई शुरू कर देनी थी, क्योंकि वो किसी से ऑर्डर नहीं, गवर्नमेंट से एनओसी लेके एहतसाब नहीं करना था उन्होंने। दूसरी जो चीज़ आज पास हुई है, ये भी तारीख है पाकिस्तान में, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, कि इक़्तिदार में आके आप अपने आप को ज़ाती फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते। ये बहुत बड़ा एक पाकिस्तान में इनकलाब आया है जो कि अभी तक होता क्या है कि पॉलिटिक्स में आते ही हैं ज़ाती फ़ायदे के लिए। छोटा कॉन्ट्रैक्टर पॉलिटिक्स में आता है और अरबोपति बन जाता है क्योंकि वो पॉलिटिक्स में आके, इक़्तिदार में आके अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट्स देता है, पैसे बनाता है। शरीफ ख़ानदान एक फैक्ट्री से शुरू हुआ था, जब इनको इक़्तिदार मिला 81 में, तकरीबन 30 फैक्ट्रियाँ बन गई इनकी 12 साल के इक़्तिदार के बाद। ये सारा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। पख्तूनख्वा में अब ये कोई नहीं कर सकेगा, इक़्तिदार में आके ज़ाती फ़ायदा कोई नहीं पहुँचा सकेगा। ये एक तारीख है। फिर जो अभी पास हो रहा है विसल ब्लोअर एक्ट, ये भी इनकलाब है कि डिपार्टमेंट के अंदर अब लोग जो भी निशानदेही करेंगे करप्शन की, उसकी जो भी रिकवरी होगी 25% उनको जाएगा और उनकी हम आइडेंटिटी खुफिया रखेंगे। इससे होगा क्या कि ना हमें ये जो नैब के अंदर ये प्ली बार्गेन का केस है जिससे करप्शन बढ़ती है कि आप 100 रुपए की चोरी है तो अगर आप 30 रुपए दे दें या 60 रुपए दे दें तो बाकी पैसा अपने पास रखें। पख्तूनख्वा में ऐसे नहीं होगा, जो भी चोरी है सारा पैसा वापस आएगा। और ये जो विसल ब्लोअर एक्ट है, ये अगर डिपार्टमेंट्स के अंदर जो भी निशानदेही करेगा चोरी, 25% पैसा उसको मिलेगा। ये है एक इंशाल्लाह ऐसा इनकलाब वक्त बताएगा कि ये एक पाकिस्तान में जो तब्दीली की मैं बात करता हूँ, इससे करप्शन रुकेगी। और उसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ एक्ट पास किया, वो भी इंशाल्लाह, जो अब तक हमें बड़ी देर लगी यूनिवर्सिटीज़ ठीक करने में, इससे रिफॉर्म करने की आसानी होगी। जिस तरह हमने हॉस्पिटल्स को रिफॉर्म करने का एक्ट के ऑटोनमस किया हॉस्पिटल्स को, वो एक तब्दीली थी। GDA का एक्ट पास किया कि ये भी एक ऑटोनमस बॉडी है। कोई भी नथिया गली में आप जाके देख लें, पहले देख लें नथिया गली क्या था और अब देख लें। इसकी वजह यह है कि हम अब GDA को एक ऑटोनमस बॉडी बनाई हुई है जो फंक्शन कर रही है और सारा कुछ उसके नीचे दे रहे हैं, और उसी में सारे रेस्ट हाउसेस दे रहे हैं, CM हाउस दे रहे हैं। CM हाउस का हमें लगता है कि हमें 1 लाख रुपया दिन का हमें नफ़ा मिलेगा जब हम उसे कमर्शलाइज करेंगे। स्पीकर हाउस दे रहे हैं, सारे रेस्ट हाउसेस, करोड़ों रुपए का अब GDA को फ़ायदा होगा, बजाय ये कि टैक्स के पैसे से लोग अयाशियाँ करते थे। इमरान खान जाके बड़े बड़े जो भी इलेक्ट हो वो इन रेस्ट हाउसेस में ठहरता था। अब ये अवाम के लिए खोले हैं, और ख़ास तौर पे अब जब टूरिज़्म बहुत बढ़ चुकी है तो हमारा ख्याल ये कि हम इससे करोड़ों रुपए रेस्ट हाउसेस से अब बनाएंगे, बजाय कि अवाम का टैक्स का पैसा खर्च हो। जो पुलिस सेक्ट है, आज अभी APNS जो हमने इनवाइट किया हुआ था, आज मीडिया के जो इलेक्टेड बॉडी है उसको IG दुरानी साहब ने प्रेजेंटेशन दी पूरी, और बताया कि पख्तूनख्वा में कितना बड़ा हमने एक तब्दीली लेके आए हैं जो पाकिस्तान की तारीख में कोई नहीं ला सका। पहली दफ़ा पुलिस मुकम्मल तौर पे अब कानूनी तौर पे डीपोलिटिसाइज हुई है। सारी पोस्टिंग ट्रांसफ़र IG के नीचे आएंगी, यानी अब हम कोई भी सियासी तौर पे पुलिस में मुदाखलत नहीं कर सकेगा। दूसरी चीज़ कि सारी जो पुलिस में भर्तियाँ होंगी NTS सिस्टम पे होंगी, नेशनल टेस्टिंग सर्विसेज, कोई अपने लोग भर्ती नहीं करवा सकेगा पुलिस में। तीसरी चीज़ कि एक
جو لوگ ہیں جو مثلا عام عوام کے نمائندے ہیں بلدیات کے لیول پہ، ان کی وہ کمیٹیز پہ آ جائیں گے، ڈسٹرکٹ سیفٹی کمیشن اور پھر پروونشل سیفٹی کمیشن، جو نمائندے ہوں گے وہ چیک رکھیں گے کہ پولیس ٹھیک کام کر رہی ہے یا نہیں، ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوگی. ہم نے ان کو امپاور بھی کر دیا ہے اور پھر اکاؤنٹیبل بھی چھوڑ دیا عوام کے پاس. اس سے کیا ہوگا کہ پختونخوا میں تھانے کچہری کی پولیٹکس ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اور انشاءاللہ یہی ہم اب مثال بنیں گے کہ پنجاب میں بھی لوگ ڈیمانڈ کریں گے اس کی، اور سندھ میں بھی کریں گے، جدھر پولیس کی خود آئی جی سندھ کے پولیس کہتے ہیں، اور پنجاب میں آئی جی واسان کی رپورٹ ہے ہائی کورٹ کو، لاہور ہائی کورٹ کو، کہ پولیس کی تباہی پولیٹیکل انٹرفیرنس سے، سیاسی بھرتیوں سے، اور کئی جگہ پیسہ لے کے پولیس والوں کو بھرتی کیا جاتا ہے. تو یہ جو چینج ہے یہ پختونخوا کا انشاءاللہ، جب ہم کہتے ہیں کہ تبدیلی آ گئی، یہ ہے چینج. عام آدمی کی زندگی جو اس کو، اور خاص طور پہ دیہات میں جدھر پولیس سے واسطہ پڑتا ہے، انشاءاللہ مثالی پولیس پختونخوا میں بنے گی. اور ہم سب کو دعوت دیتے ہیں کہ خود آ کے دیکھیں کہ جس طرح کی ہم نے یہ چینجز لے کے آئے ہیں. ہاں سر، یہ بتا دیں جو تحریک شروع کر رہے ہیں آپ پشاور سے، جی شروع کریں. ایک بات بتا دیں کہ پشاور سے تحریک شروع کر رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ نے اپنے صوبے میں جہاں کی حکومت وہاں سے کیوں منتخب کیا تحریک کو؟ دیکھیے جی، یہ سارے پاکستان کی موومنٹ آئی جو پرسوں 7 تاریخ کو ہم شروع کر رہے ہیں، یہ کرپشن کے خلاف ہے، اور یہ سارے پاکستان میں پختونخوا سے شروع کر رہے ہیں. 7 تاریخ کو پختونخوا کے جو بارڈر ہے اس پہ ختم ہوگی سنڈے کو. پھر 13 کو ہم پنڈی سے آ رہے ہیں اسلام آباد، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اسلام آباد بتائیں گے اگلا یہ کدھر جا رہا ہے. لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں جن کو اپنا کام کرنا چاہیے تھا، ان کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں، نیب کے اوپر، ایف بی آر کے اوپر، اسٹیٹ بینک کے اوپر، الیکشن کمیشن کے اوپر، کہ آپ کا کام ہے انصاف دینا. یہ جو پینما کے پیپرز میں جو انکشافات ہوئے ہیں، انٹرنیشنل ہوئے ہیں، ان کا کام ہے آگے قدم سٹیپ لینا کرپٹ لوگوں کے جو قانون توڑ رہے ہیں. مقصد اس کا یہ ہے کہ کیا پرائم منسٹر کے لیے ایک قانون ہے اور عوام کے لیے دوسرا ہے؟ کیا ڈیموکریسی کے اندر پرائم منسٹر کو اپنی مثال سے نہیں چلانا چاہیے؟ اگر پرائم منسٹر کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں، ٹیکس کی چوری کے چارجز ہیں، جب منی لانڈرنگ کے چارجز ہیں، کنسیلمنٹ آف ایسٹس کے چارجز ہیں، تو کیا اس کو پرائم منسٹر رہنا چاہیے کسی جمہوریت کے اندر؟ یہ پبلک کے اندر ہم آواز لے کے جا رہے ہیں کہ سارے جو پبلک کے مسئلے ہیں، غربت، امیر غریب میں جو بڑھتا ہوا فرق ہے، جو یہاں اس ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہو رہی، جو بے روزگاری بڑھ رہی ہے، جو غربت بڑھ رہی ہے، اس سارے کے پیچھے جو ادارے تباہ ہو رہے ہیں، ان کے پیچھے ایک چیز ہے، کرپشن. ہم نے عوام کو تیار کر رہے ہیں اس کے لیے، اور ہم یہ اداروں کو بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں، اور یہ تحریک رکے گی نہیں جب تک ہم انشاءاللہ کامیاب نہیں ہوں. ریفرنس دائر کیا گیا ہے آج آپ کے خلاف، باری 3 لوگ ریفرنس لے کے گئے ہیں اسپیکر کے پاس، اور آپ کے پاس دفاع کے لیے کیا مٹیریل ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ بیگم جو ہوتی ہے وہ طلاق کے بعد نہیں دے سکتی تحفہ، اور آپ کا مکان جو ہے اور ATM انہوں نے کہہ کے مختلف لوگوں کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، اور ان کے خلاف بھی ریفرنس دائر ہوا ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میرا پہلا سوال یہ ہے، میں یہ موٹو گینگ سے سوال پوچھتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ میں آپ 3 سال سے اقتدار میں تھے، آپ کو آج کیوں یاد آیا عمران خان کے پاس یہ جو بھی یہ چیزیں باتیں کر رہے ہیں؟ یہ کوئی آج تو نہیں ہوئی، یہ 15 سال پہلے کی بات کر رہے ہیں. آج کیوں جاگ آئی ہے یہ موٹو گینگ کو؟ میرا سوال سب سے پہلے یہ ہے کہ کیا ان کا کام نہیں تھا کہ اگر میں کوئی قانون توڑ رہا تھا تو ان کو فوری ایکشن لینا چاہیے تھا؟ 5 سال پنجاب میں ان کی حکومت رہی ہے، 3 سال سینٹر میں رہی ہے، تو آج کیوں جاگے ہیں؟ یہ پہلا سوال. دوسرا میرا ان سے سوال نواز شریف سے یہ سوال ہے کہ میاں صاحب، آپ ایک جمہوری ملک کے پرائم منسٹر ہیں یا آپ ایک مافیا کے ہیڈ ہو؟ دیکھیں، جو مافیا ہوتا ہے نا، ایل کپون امریکہ کا ایک بہت بڑا مافیا لیڈ کرتا تھا. وہ کیا کرتا تھا؟ سیاستدانوں کی ان کو رشوت دیتا تھا، ان کے اوپر فائلیں بنا لیتا تھا، پھر وہ کوئی بھی سیاستدان سے وہ کام کروانا، وہ فائلیں دکھا کے کام کرواتا تھا. یہ ایک سٹنگ گورنمنٹ بلیک میل نہیں کرتی، مافیا بلیک میل کرتا ہے. یہ بلیک میل کیا جا رہا ہے عمران خان کو کہ اچھا جی آپ یہ پیچھے ہٹ جائے پینما سے
تو نہیں تو ہم آپ کی کوئی بھی ٹیکس نکال دیں گے یا کوئی بھینس کی چوری بتا دیں گے. یہ مافیا ایسی حرکتیں کرتے ہیں, ڈیموکریٹک گورنمنٹ نہیں کرتی ہیں ایسی حرکتیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں تو کیا میں نہ شوکت خانہ میں نے کوئی غلط کیا, یعنی نہ میرا فلیٹ جو بھی میرے پر الزام لگا, یہ سب میں پاک ہو جاؤں گا؟ اس کی وجہ سے پاکستان میں کرپشن بڑھ رہی ہے. انہوں نے کرپٹ لوگوں کو فائلیں دکھاتے ہیں اور فائلیں دکھا کے کہتے ہیں کہ اچھا تم نے ہماری کرپشن کی نشاندہی کی تو یہ آپ کی کرپشن کی فائل ہے. اس لیے سارے کرپٹ مل جاتے ہیں آپس میں, مکہ ہو جاتا ہے ان کا. میں تو پہلے ہی ان کو کہا کہ نواز شریف جو ٹی او آرز کے مطابق ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ کا احتساب ہو, میں تیار بیٹھا ہوں کہ میرا بھی احتساب کرو. تو یہ کیا ڈرامے کر رہے ہیں آپ سیدھی؟ اگر نواز شریف کو خوف نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا تو ٹی او آرز کے اوپر کیوں نہیں اپنا احتساب کرواتے, جو ساری اپوزیشن نے مل کے ٹی او آرز بنائے ہیں. یہ پی ٹی آئی نے نہیں بنائے. میرا تو نام پیناما میں نہیں ہے, میں بھی تیار ہوں ٹی او آرز پہ, کیونکہ اگر مجھے خوف نہیں ہے تو مجھے ٹی او آر سے بھی خوف نہیں ہے. میاں صاحب کو کیوں ہے؟ اب پوائنٹ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اس طرح کی حکومت آتی ہے ملک میں, یہ جب کرپٹ لوگوں سے مکہ کرتی ہے, اس سے کرپشن بڑھتی ہے اور ملک تباہی کی طرف جاتا ہے. اگر یہ سیریس تھے کرپشن کے یا کوئی غلط کام میں نے کیا ہے تو آتے ساتھ ہی ایکشن لینا چاہیے تھا. ہمیں انشاءاللہ اقتدار ملے گا اور وہ مجھے نظر آ رہا ہے زیادہ دور نہیں ہے. ایک منٹ, ہمیں جب ملے گا آپ یقین کریں میں کسی پہ الزام نہیں لگاؤں گا, میں پکڑ کے ان کو جیلوں میں ڈلواؤں گا, کیونکہ ملک کا جو پرائم منسٹر ہے وہ الزام نہیں لگاتا, ملک کے جو وزیر ہے وہ الزام نہیں لگاتے. یہ موٹو گینگ مافیا الزام لگاتی ہے. جو جمہوریت کے اندر لوگ آپ ایکشن لیتے ہیں, آپ گورنمنٹ کے اندر ہوں تو آپ کو تو 3 سال ہو گئے, آپ اتنی دیر سے اقتدار میں, پنجاب میں 5 سال سے ہیں تو 8 سال اقتدار میں. آج آپ کو شوکت خانم بھی یاد آ گیا ہے, آج آپ کو ٹیکس بھی عمران خان کے یاد آ گئے ہیں, آج آپ کو ساری چیزیں یاد آ گئی ہیں صرف اس لیے کہ عمران خان پیچھے ہٹ جائے, پیناما پیپر سے جو انکشاف ہوئے اس سے پیچھے ہٹ جائے. میں آج آپ سب کے سامنے کہہ رہا ہوں, یہ جو مرضی کریں, یہ اینڈ تک میں جاؤں گا. جو مرضی آپ نے قانون میرے خلاف استعمال کرنا ہے, جو بھی کرنا ہے آپ کریں, آخر تک میں یہ جاؤں گا جب تک کہ ہم نواز شریف کو انصاف جواب نہیں لیتے. یہ جو 4 چیزوں کے اوپر انہوں نے قانون توڑا ہوا ہے, کنسیلمنٹ آف ایسٹس, منی لانڈرنگ, ٹیکس ایویژن, کرپشن, یہ 4 چیزوں کے اوپر, ان کے اوپر جب تک یہ اپنے آپ کو قانون کے نیچے نہیں لے کے آتے, ہم انشاءاللہ میدان میں ہوں گے. جی کانفرنس ہوئی ہے اسلام آباد میں, آپ چودھری نثار علی خان کو کوئی کریڈٹ دینا چاہتے ہیں؟ راج ناتھ سنگھ وزیر داخلہ, بھارتی وزیر داخلہ پاکستان آئے, اس پر آپ کی پارٹی کا کیا موقف؟ دیکھیں میں آپ کو ورڈز کرتا ہوں. میرا پارٹی کا موقف تو وہ ہے کہ پاکستان میں سارے جو ہمارے نیبرز ہیں ان سے ہمارے معاملات ٹھیک ہونے چاہیے اور ہمیں امن کی طرف جانا چاہیے, کیونکہ اگر ہم نے اس ملک میں خوشحالی لے کے آنی ہے تو یہ امن ضروری ہے. میں چودھری نثار نے جو سٹینڈ لیا میں بالکل اس کے ساتھ ہوں, کیونکہ انہوں نے چودھری نثار نے بالکل ٹھیک سٹینڈ لیا کہ دیکھیں 2 طرف ہوتی ہے. یہ ون سائیڈڈ کہ جی ساری دہشت گردی پاکستان سے ہی آ رہی ہے, یہ ہمیں اگر 2 ملکوں نے سیریس ہیں کہ اپنے تعلقات ٹھیک کرنے کے لیے تو دونوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ ٹھیک ہے جی ہم اکٹھے بیٹھیں, ہمارے کئی تحفظات ہیں ان کے ہیں, اکٹھے بیٹھ کے حل کریں. یہ نہیں آپ کر سکتے کہ ون سائیڈڈ آپ ہندوستان پاکستان کو اسی طرح کہے جو امریکہ کہتا تھا ڈو مور, ہندوستان بھی وہی کہے. تو پاکستان نے پہلے بھی غلطی کی, جبکہ ون سائیڈڈ امریکہ کے پریشر میں آ کے ہم نے تباہی اپنے ملک کی پھیری. اور اب بھی ہمیں جس طرح کی ہندوستان سے تعلقات ایک ڈگنیٹی سے, ایک سیلف رسپیکٹ سے ملک کو کرنے چاہیے, اس طرح تعلقات کنڈکٹ کرنے چاہیے تھے. امپریشن غلط دیا نواز شریف نے جا کے کہ جس طرح کہ ہم بہت ہی برے حالات ہیں ہمارے, اور اس سے ون سائیڈڈ لگا سارا کچھ. تو میں چودھری نثار کی جو سٹینڈ ہے میں اس سے متفق ہوں. پولیس میں تبدیلیاں کی ہیں, مانسہرہ میں رمضان المبارک میں آپ کے سیکٹری ہیں وہاں پہ گورنمنٹ پی ٹی آئی کے اشتیاق ایڈوکیٹ, انہوں نے مل کے اپنے بھائی کے ساتھ پاک فوج کے ایک جوان کو وہاں پہ قتل کر دیا دن دہاڑے. اس کے بعد انہوں نے بیفور اریسٹ اپنی بیلیں کروا لی,
जिस पे कुछ मुलजमान को मजीद नामजद भी कर दिया गया, आज तक किसी मुलजिम की कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। हद तो ये हुई कि वहाँ पे जितने वकला हैं, क्योंकि वो वकील भी हैं, उन्होंने उनका तमाम वकला बरादरी ने केस लेने से इनकार कर दिया है, जबकि उन्होंने एबटाबाद से एक वकील को किया, वो उसे भी रोक दिया गया, बल्कि उनको धमकाया गया कि आपने इनका केस पकड़ा तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस पर क्या उसके साथ कर सकती है? नासिर कुदूस वो पाकिस्तान आर्मी के जवान थे जिनको शहीद कर दिया गया और दिन दिहाड़े कत्ल किया गया, इस पर क्या एक्शन ले गया? देखिए, मुझे तो इस केस का कोई आइडिया नहीं है, लेकिन मैं ये कह दूँ कि अगर आप ये केस दें तो मैं आईजी साहब को कहूँगा कि इसके ऊपर तफ्तीश करें, क्योंकि मुझे तो नहीं आइडिया। लेकिन देखिए, पुलिस आज़ाद का मतलब, ऑटोनमस का मतलब कि ऑपरेशनली पुलिस के ऊपर अब कोई सियासी प्रेशर नहीं है। याद रखें, पख्तूनख्वा के अंदर एक भी मुखालिफ के खिलाफ FIR नहीं कटी हुई। मेरे ऊपर कुछ 6 FIR हैं, पंजाब में कुछ 100 लोगों के ऊपर FIR हैं, सिंध के अंदर FIR कटी हुई है। ये फ़र्क होता है कि जब आपकी पुलिस एक ऑटोनमी हो, उसकी ऑपरेशनल इंडिपेंडेंस हो, और एक जो पुलिस को एक पार्ट गवर्नमेंट ने अपना मिलिटेंट विंग बनाया हो, ये फ़र्क होता है। और इसलिए मैं इंक्वायर ज़रूर करूंगा, लेकिन हमारी कोई डायरेक्ट इंटरफेरेंस ये बताइएगा इसी हवाले से, जी। के हवाले से आपने शुरू में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बताया कि नैब बड़ी मुतहर्रिक हो चुकी है और अपनी मुबारकबाद भी दी। ये बताइएगा कि शकील दुरानी साहब अब जो चले गए हैं, उन्होंने जाते जाते जो है कुछ करप्ट अफसरान और अहम जो लोग थे उनकी निशानदेही की थी, क्या वो भी आपके इल्म में है? और उस हवाले से भी क्या कोई तहकीकात होंगी और उसको भी किसी पार लगाया जाएगा या इस तरह ही? देखिए जी, एक कोई इल्ज़ाम तो कोई भी लगा सकता है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, जो पीडो है, जो पीडो की जो हमारे एनर्जी की जो इंडिपेंडेंट जो एक ऑटोनमस बॉडी बनी हुई है, आप किसी से पूछ लें कि आप कई जो भी पावर के अंदर जो इंटरेस्टेड हैं, कोई भी इन्वेस्टर से पूछ लें, जिस तरह की ईमानदारी आज पीडो की लीडरशिप में है, आप इंडिपेंडेंटली चेक करवा लें। मैं तो फ़ख्र करता हूँ ये अकबर अयूब जैसे नौजवानों पे, जो कि बड़े पैसे छोड़ के आके उन्होंने हमारे साथ काम कर रहे हैं पीडो के अंदर। तो मुझे तो हर जगह ठीक सही रिपोर्ट्स मिल रही हैं, नीचे मसले आ रहे हैं, ऊपर की लीडरशिप की सारे तारीफ करते हैं। और स्पीकर के साथ आपकी एक हिस्ट्री चल रही है, तो आपको क्या लगता है कि यानी स्पीकर पे एतमाद है आपको और आप जाके अपना पॉइंट भी पेश करेंगे? मुझे तो पता नहीं क्या रेफरेंस है, लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ। एक मिनट सुन तो ले। जब मैं तैयार हूँ कि नवाज शरीफ जो TORs नवाज शरीफ को के लिए सारी ऑपोजिशन ने बुलाए हैं, मैं कह रहा हूँ मुझे भी उन्हीं TORs पे मेरे ऊपर मेरा एहतसाब किया जाए, तो स्पीकर बीच में किधर से आ गया? क्यों डर रहे हैं? मुझे ये बताएं, ये मोटू गैंग क्यों डर रही है कि नवाज शरीफ का और मेरा एहतसाब इन TORs से क्यों डर रही है वो? जब मैं नहीं डर रहा, मेरा नाम नहीं है पैनमा में, जब मैं नहीं डर रहा, ये क्यों डर रहे हैं? सवाल ये आपसे पूछने का है, और जवाब मैं आपको दे देता हूँ। ये डर इसलिए रहे, ये पकड़े जाएंगे, इसमें मारे जाएंगे। ये बिल्कुल इनको पता है कि इनको ना ये जवाब ही नहीं दे सकते कोई। इन्होंने पता है कि इन्होंने असेंबली के फ्लोर के ऊपर आके नवाज शरीफ ने झूठ बोला है कि 2005 में मैंने अपार्टमेंट लिया, हमारे पास रजिस्ट्री है, नहीं ली। वो इसलिए ये कह रहे हैं क्योंकि ये साबित ही नहीं कर सकते कि इनके पास अरबों रुपया किधर से आया। 93, 94, 95 में 4 अरबों रुपए की अपार्टमेंट्स कैसे ली, ये सब। और ये जब ये चीज़ें निकलेंगी तो पता चलेगा येलो कैप स्कीम में पैसा बना, मोटरवे के ऊपर पैसा बना, वो एक 2 मोटरवे के ऊपर पैसा बनाया, फिर एक वो इन्होंने बनाने लगे थे एक रिंग रोड लाहौर का, उसके ऊपर पैसा लिया। अब ये मेट्रोज के ऊपर पैसा, ये सारा पैसा जा रहा है बाहर। ये जो पैसा बनता है ना, ये सारा जाता है बाहर, इसलिए डर रहे हैं। अगर इनको डर नहीं है तो ये क्यों नहीं TORs के ऊपर मानने के लिए तैयार, जब मैं तैयार हूँ। आप भी करने लास्ट बार 2005 का जल्जला आने के बाद जो बालाकोट के लोग हैं वो अभी तक मलबे पे बैठे हुए हैं। बालाकोट सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, वो कब मुकम्मल होगा, कब लोगों को वहाँ से उनका हक मिलेगा? जी, मैं पहले तो इंशाल्लाह ये तहरीक, ये जो हमारी एहतसाब की करप्शन के ख़िलाफ़ मुहिम है, इंशाल्लाह ये कामयाब इसलिए होगी कि सारी पाकिस्तानी अवाम समझ गई है इशूज़ को, और हमने सिर्फ लोगों को तैयार करना है कि अगर अब नहीं खड़े होते तो ये पाकिस्तान अब एक तबाही की तरफ भी जा सकता है, क्योंकि रिकॉर्ड कर्जे ले रहे हैं ये अपनी करप्शन को फीड करने के लिए, करप्शन करने के लिए रिकॉर्ड कर्जे ले रहे हैं। तो एक तरफ तो कर्जे ले रहे हैं,
कौम गरीब हो रही है और दूसरी तरफ ये अमीर तरीन हो रहे हैं। नवाज शरीफ की स्टेटमेंट आई कि जी इमरान खान ये जो करने लगा है ये पाकिस्तान की डेवलपमेंट रोकने लगा है। मियाँ साहब, इमरान खान पाकिस्तान की डेवलपमेंट नहीं रोकने लगा। डेवलपमेंट सिर्फ आपके बैंक अकाउंट्स और आपकी शरीफ खानदान की प्रॉपर्टीज में हो रही है। ये पाकिस्तानी कौम तो बेरोजगारों में मर गई है। पाकिस्तान का जो हालात है आज, लोगों के हालात देखें, ये लोग तो पिस गए हैं। यानी कोई किसानों से पूछ लें, मजदूरों से पूछ लें, वो तो पिस गए हैं। डेवलपमेंट सिर्फ शरीफ खानदान के बिजनेस एम्पायर में हो रही है। उस डेवलपमेंट से डरे हुए हैं क्योंकि अभी भी इन्होंने बड़े कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं। तो हम इंशाल्लाह कामयाब होंगे। और जो आपने बालाकोट सिटी का कहा, एक इशू है, इसका मसला पड़ा हुआ है, ये फंसा हुआ है। एक वो लोग जिनको हटाना है उस ज़मीन से, वो न्यू बालाकोट सिटी बनाने में वो उठने के लिए तैयार नहीं है। वो एक बड़ा डेलिकेट है, वो मरने के लिए तैयार है वहाँ। यानी वो समझते हैं कि